नाज़रीन, कुछ आम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। अखबारात को पढ़े और मीडिया को कितने इशारा दिए गए हैं वो भी आपको बताते हैं। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन, मैं चाह रहा हूं कि इमरान रियाद खान साहब का ये आप कमेंट सुन लें। ये 1.5 मिनट का है, जिसमें वो कह रहे हैं कि अली अमीन गंडापुर साहब ने रेजिस्ट या एहतजाज क्या करना था। वो पहले से ये कह चुके थे कि बेहतर हाल यह है कि इमरान खान साहब डील कर लें, नहीं तो हम नहीं लड़ सकते। ये इमरान रियाज खान साहब का कमेंट सुन लें। गंडापुर साहब मुझे मिले और उस दिन इन्होंने ये कहा अभी कोई कैंपेन शुरू नहीं हुई थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, कोई एहतजाजी तहरीक शुरू नहीं हुई थी। एहतजाजी तहरीक आपने शुरू की थी, पहला आपने प्रोग्राम किया था अगस्त में और फिर उसके बाद आप अक्टूबर तक आपने मोमेंटम बनाया था 2024 में। तो गंडापुर साहब ने वो एहतजाजी तहरीक शुरू होने से भी 1.5-2 माह पहले मुझे कहा कि एक बात तो आप मेरी लिख कर ले लें कि इमरान खान जब बाहर आएगा किसी सेटलमेंट के तहत बाहर आएगा, जब भी बाहर आएगा वो एस्टैब्लिशमेंट के साथ बातचीत या डील करके बाहर आएगा। मैंने गंडापुर साहब से कहा, मैंने कहा जी आप तो लड़ने से पहले ही हारे हुए हैं। मैंने इनको कमेंट किया, जैसे मैं ऊपर आदमी खुल के बात करता हूं, मैंने कहा आप तो लड़ने से पहले ही हारे हुए हैं चीफ मिनिस्टर साहब। तो उस वक्त तक मेरा इनके साथ इतना ताल्लुक था कि मैं खुलकर बात कर लेता था। तो फिर इन्होंने बड़ी मुझे वजूहत बताई कि नहीं आप लिख लें मेरे से, ये करना ही पड़ता है, इनसे कोई नहीं लड़ सकता, एस्टैब्लिशमेंट की बहुत ताकत होती है। तो मुझे महसूस हुआ कि गंडापुर साहब अपने अंदर इस बात पे कायल हैं कि ये लड़ाई लड़ने के काबिल है ही नहीं, एंटी एस्टैब्लिशमेंट होना कोई हल नहीं है। और दूसरी जानिब नाज़रीन, पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ साहब क्या कह रहे हैं कि मैं लॉजेस के अंदर खिड़कियां दरवाजे ठीक नहीं करवा सकता, मैं मोहसिन नकवी साहब के तरले कर रहा हूं। पाकिस्तान के सीनियर तरीन वजीर कह रहे हैं कि मैं तरले कर रहा हूं कि खिड़कियां दरवाजे मेरे ठीक करवा कर दे दो। ये सुन लें। मैं लॉजेस में रहता हूं, 360 कमरे हैं वहां पे, मैं वहां पे रिपेयर नहीं करा सकता। मैं शोर मचाता हूं। मैं स्पीकर साहब के पास गया हूं, मैंने मोहसिन नकवी साहब के तरले किए हैं, प्राइम मिनिस्टर के तरले किए हैं कि हमारे वहां पे कोई चीज, दरवाजे टूट गए हैं, खिड़कियां टूट गई हैं, प्लम्बिंग खतना देखें बैड। और साथ उनका ये भी कमेंट था कि मौजूदा जो अरेंजमेंट है ये डिलीवर कर रहा है, और ये अगर पहले होता तो शायद पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे हादसे ना होते। ये भी ख्वाजा आसिफ साहब को सुन लें। ये अरेंजमेंट डिलीवर कर रही है, इकोनॉमिकली डिलीवर कर रही है, डिप्लोमेटिकली डिलीवर कर रही है और स्ट्रेटेजिकली डिलीवर कर रही है। मैं तो दुआ गो हूं और मैं हैट्स ऑफ टू शहबाज शरीफ एंड फील्ड मार्शल बोथ। नाज़रीन, इसी दौरान एक बड़ी जबरदस्त खबर आई है कि बीएलए को यूएस स्टेट डिपार्टमेंट ने, मार्को रूबियो की बाकायदा से स्टेटमेंट है कि उन्होंने बीएलए को दहशतगर्द तंजीम डिक्लेयर कर दिया। खासतौर पर उसकी जो ऑफशूट है मजीद ब्रिगेड, जिसने जाफर एक्सप्रेस को हाईजैक किया था, तकरीबन 300-350 उसके अंदर लोग ट्रेवल कर रहे थे, और ये इंडियन प्रॉक्सीज हैं जो कि काम कर रही हैं, इन्हें पैसे दिए जाते हैं, फंड दिए जाते हैं, और इंडियन जो मेजर गौरव आर्या हो गए या इंडियन मीडिया जो रिपोर्ट करता है वो बाकायदा से इन्हें लाइव कवरेज देता है। आपको पता है जाफर एक्सप्रेस के जब हाईजैकिंग थी उस दौरान इंडियन मीडिया इन्हें लाइव कवरेज दे रहा था, सेलिब्रेट कर रहा, सारे का सारा 2600-2700 पूरा का पूरा मीडिया लाइव कवरेज दे रहा था, और वो कह रहे थे हमारे ताल्लुकात हैं। मेजर गौरव आर्या ये कहता है डायरेक्ट मेरा कांटेक्ट हो रहा है बीएलए के साथ या फिर उनकी मस्जिद ब्रिगेड के साथ। तो ये हैवानियत थी इंडिया की, और एक रियासत थी जो स्टेट दहशतगर्दी इस मुल्क के अंदर, पाकिस्तान के अंदर करवा रही थी, आज उसे एक दहशतगर्द और उसकी जो ऑफशूट है उसे भी दहशतगर्द तंजीम बीएलए को बाकायदा से इंटरनेशनली बैनुल अक़वामी तौर पर डिक्लेयर कर दिया गया है। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर जो डेवलपमेंट्स हैं, अलीमा खान साहब अडयाला जेल के बारे में मौजूद है, कुछ गुफ्तगू कर रही हैं, वो आपको बताते हैं। लेकिन तहरीक इंसाफ नाज़रीन ये कह रही है, सलमान अकरम राजा की स्टेटमेंट है कि 14 अगस्त जश्न का दिन है, पूरी कौम जश्न मनाती है, हम भी जश्न मनाएंगे, पूरी कौम बाहर होगी, हम भी बाहर रहेंगे, ये जश्न का दिन है, एहतजाज का नहीं। ये खान साहब के हवाले से स्टेटमेंट कोट की गई थी कि इमरान खान ने कहा कि 13 अगस्त वाली रात को भी आप एहतजाज करें, जिस तरह से 5 तारीख को आपने किया था, 5 अगस्त को आपने किया था। आजम सवाती साहब ये कह रहे हैं कि जनाब ये जश्न का दिन है, इस दिन एहतजाज नहीं होगा, जो एहतजाज करेगा वो हम में से नहीं होगा। ये सुन लें। एहतजाज नहीं है, अगर किसी ने आपको ये कहा है तो ये बिल्कुल गलत कहा है। कतन भी कोई एहतजाज नहीं, आज़ादी के दिन कोई एहतजाज नहीं करता। इंशाअल्लाह ताला हम इस दिन को जोश और जज्बे के साथ मनाएंगे, इसलिए कि हमारी आज़ादी, ये कायदे आज़म की सबसे बड़ी फतह का दिन है। दूसरी तरफ नाज़रीन, पाकिस्तान का मीडिया है, मैं ये चाह रहा हूं कि ये वीडियो आप सुने कि किन किन अखबारात को कितने इशारा दिए गए हैं। 11 अरब रुपए पाकिस्तान के मीडिया को खिला दिए गए हैं अभी तक। ये सुन लें। अखबारात को कुल 3.9 अरब रुपए के इशारात दिए गए, यानी तकरीबन 4 अरब रुपए बन जाते हैं। और ये तकरीबन, अगर हम दौरानिया बताएं इश्तिहारात का, तो ये तकरीबन जो मार्च 2024 से लेकर जो जून 2025 तक है, ये उसका सारा लेटेस्ट डेटा है। और इसके आपको बताते चलें कि ऐसे ऐसे अखबारात को इश्तिहारात दिए गए हैं जिनका ना मैंने ज़िंदगी में कभी नाम सुना, या शायद आपने भी नाम ना सुना हो। आहंग, अहम अखबार, ऐलान, आईना इनकलाब, अखबार हक, अखबार अवाम, एतदाल। और मीडिया नाज़रीन कवरेज नहीं कर रहा। इस वक्त भी इमरान खान साहब की बहन अलीमा खान साहब अडयाला जेल के बाहर मौजूद है। अब उनकी स्टेटमेंट आई है कि वो एसएचओ को ये कह रही है कि अगर आप हमें नहीं जाने देंगे तो हम सारी रात यहीं पर बैठेंगे, हम सारी रात यहीं पर बैठेंगे, खान से मुलाकात करके जाएंगे। ये सुन लें।
آپ ذرا اب چیک کر لیں یا ہمیں یہاں سارا دن بٹھانا ہے کہ آپ ایک انتظار منٹ کے لیے کریں؟ ہم گاڑی سائڈ پہ کریں یا رستہ کلیئر کروا لیں رش نہیں ہمیں روک نہیں ایک یہ روک گاڑی آپ کی سائڈ پہ کروا لینا آپ تھوڑا سا آپ یہ چیک تو کریں کہ ملاقات کروانی ہے کہ نہیں کرانی، یا ہم یہاں رات کے اگر 5 بجے تک ہمیں بٹھانا ہے تو پھر ہم سارا رات بیٹھتے ہیں یہاں پہ۔ ایک اور ناظرین سٹیٹمنٹ علیمہ خان صاحبہ کی، وہ یہ کہہ رہی ہے کہ جسٹس ڈوگر صاحب سنتے ہی نہیں ہیں، یعنی چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ صاحب محترم جسٹس ڈوگر صاحب یہ سنتے ہی نہیں ہے کسی کی، یعنی بات ہی نہیں سنتے۔ یہ سن لیں۔ چیف جسٹس ڈوگر یہ ایک تاریخ دیتے تھے اور جب وہ تاریخ آتی تھی تو وہاں پہ وہ عمران خان کی بیل ہیئرنگ نہیں سننے کو تیار تھے، یا وہ ڈسمس کرتے تھے تاکہ اس کو بھی ہم سپریم کورٹ میں لے آئیں، وہ بھی نہیں وہ کرتے، وہ سنتے ہی نہیں ہیں۔ تو یہ اللہ کا شکر ہے کہ سپریم کورٹ نے اگلے ہفتے کی 19 تاریخ دے دی ہے۔ اور جسٹس ڈوگر صاحب یہ ناظرین ان کے سامنے ہی معاملہ تھا محترم پاکستان کے انویسٹیگیٹو جرنلسٹ جناب اسد علی طور صاحب کا، اور اسد علی طور صاحب امریکہ جانا چاہ رہے تھے، یہ ان کی ٹریننگز تھی، دنیا بھر سے صحافی جرنلسٹوں کو بلایا گیا تھا، پاکستان سے 2 جرنلسٹ تھے جن میں ایک اسد علی طور صاحب تھے، تو یہ کل تک کا ان کے پاس ٹائم ہے کہ وہ امریکہ جا سکیں یا امریکہ چلے جاتے، ٹریننگ کر کے واپس آتے، 12 دنوں کی ٹریننگ تھی خالی، لیکن یہ واحد جرنلسٹ ہے جو کہ روکا گیا ہے، باقی صحافی پہنچ گئے ہیں یا پہنچ رہے ہوں گے، لیکن اسد علی طور صاحب انہیں روک دیا گیا ہے پاکستان کے اندر، جہاز سے انہیں آفلیٹ کیا گیا ہے۔ ایمان وزاری صاحبہ کہتی ہیں کہ میں اسد طور کا معاملہ لے کر اسلام آباد ہائی کورٹ میں گئی اور وہاں پر جا کر یہ درخواست کی کہ جناب یہ کیسے ممکن ہے، وہ کہتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس پرسنل کمنٹ پاس کرنے لگے اور وہ کہنے لگے بھائی یو آر سو اسٹبن، اب بات مان کیوں نہیں رہی، آپ اڑی ہوئی کیوں ہیں، آپ ضد کیوں کر رہی ہیں۔ وہ لکھتے ہیں اسد طور ٹریول بین کیس ٹوڈے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ایز پر دا ایکسپیکٹیشن سسٹینڈ آفس آبجیکشنز as to maintainability, which cannot be done an issue of the maintainability if any has to be decided on the judicial side. When I tried to assist the court as to why this objection should be overruled for any case, I tried to refer provisions of the constitution I relied upon. وہ کہہ رہی ہے کہ جناب میں نے آئین کے تمام تر جو پروویژنز ہیں وہ ان کے سامنے رکھی، انہوں نے بتایا کہ یہ ایڈمنسٹریٹو سائڈ کے اوپر یہ معاملہ نہیں ایک آرڈر کے ذریعے یہ اسد طور کو روکا جا سکتا، یہ جوڈیشل سائڈ پر آپ دیکھیں ان سارے معاملات کو حل کریں اور اسد طور کو الاؤ کریں، اس کا جو بیسک رائٹ ہے، رائٹ ٹو ٹریول، کہ وہ جا سکے۔ وہ کہہ رہے ہیں انہوں نے پرسنل کمنٹ پاس کرنا شروع کر دیا اور یہ بڑی غیر یعنی مناسب سی چیز ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ مجھے یہ امید نہیں تھی، یا پھر وہ کہہ رہی ہیں کہ جناب ایز پر دا ایکسپیکٹیشن شاید یعنی پھر ٹھیک ہے ایکسپیکٹڈ یہی تھا۔ اسد علی طور صاحب نے بھی ناظرین ٹویٹ کیا ہے، انہوں نے لکھا ہے کہ جناب چیف جسٹس ڈوگر ریفیوزز ٹو انٹرٹین اسد طور's پٹیشن اگینسٹ ٹریول بین، یعنی انہوں نے میری پٹیشن نہیں سنی۔ انہوں نے کہا جناب اپنے ویلاگس کے اندر میں ہمیشہ یہ بتا رہا ہوں کہ انہیں لاہور ہائی کورٹ سے 15ویں نمبر سے اٹھا کر اسلام آباد ہائی کورٹ کا سب سے بڑا جج اسی لیے لگایا گیا ہے تاکہ بنیادی رائٹس کو ختم کریں۔ تو آج میں خوش ہوں اسد طور کے مطابق کہ جو کچھ میں نے کہا تھا آج وہ سب کچھ بالکل ٹھیک ہو رہا ہے اور آج وہ سب کچھ بالکل اسی طرح سے ہو رہا ہے۔ ناظرین بریسر منیر فاروق صاحب کو سنیں ہم، بریسر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ معاملات اسی طرح سے چلیں گے اور یہ حکومت کسی کے لیے بوجھ نہیں ہے بلکہ سب بڑے خوش ہیں شہباز شریف صاحب کے ساتھ کہ وہ سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ یہ سن لیں آپ کہ شہباز شریف صاحب اس ملک کے وزیر اعظم ہیں۔ شہباز شریف صاحب کوئی خود ان سے آ کر لڑائی کرنا چاہے بھی تو وہ لڑنے کے قائل نہیں ہیں، وہ شاید بیٹھ کر ہی بات کرنا چاہتے ہیں اور ہر معاملے میں ان کا تجزیہ یہی ہوتا ہے کہ بھئی لڑائی کر کے ملنا کیا ہے، نہ ملک کو فائدہ ہے نہ کسی سیاسی جماعت کو فائدہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو اس وقت فوج کی قیادت ہے آج کی تاریخ تک، وہ اس میں انٹرسٹ نہیں رکھتی کہ ہم نے حکومت کو نیچا دکھانا ہے اور ہم نے خود فرنٹ پوزیشن پہ آنا ہے۔ ناظرین صدیق جان صاحب لکھتے ہیں اور یہ ظاہر معاملہ چیف جسٹس صاحب کے سامنے عمران خان کے 8 کیسز کے حوالے سے 9 مئی کے حوالے سے 8 کیسز ہیں، 3 رکنی بینچ ہے جو کہ سن رہا ہے۔ چیف جسٹس احیاء آفریدی نے آج عمران خان کیس میں یہ کیوں کہا کہ کیس کے میرٹ پر کوئی بات نہیں ہوگی، یعنی کیس کے میرٹ کے اوپر کوئی بات نہیں ہوگی۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شہباز رضوی اور جسٹس طارق باجوہ نے عمران خان کی ضمانتیں مسترد کرنے کا جواز پولیس کے سٹار وٹنس حسام افضل کی گواہی کو بنایا اور فیصلے میں اس کی گواہی کو نوٹ کر دیا تھا۔ ضمانت کے فیصلے میں ہی جسٹس شہباز رضوی نے عمران خان کو 9 مئی کا ماسٹر مائنڈ قرار دے دیا اور اس نتیجے تک پہنچنے کے لیے انہوں نے حسام افضل کے بیان پر انحصار کیا، لیکن وہ حسام افضل ٹرائل کورٹ کی جیرا میں برہان معظم ایڈوکیٹ کے ہاتھوں کلین بولڈ ہو چکا ہے۔ میں نے اس پر ایک تھریڈ لکھا تھا کہ کیسے حسام افضل جھوٹا ثابت ہوا ہے، جو یہ کہہ رہا تھا کہ میں سن رہا تھا، کانسپیریسی کو سن رہا تھا۔ اب ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ چیف جسٹس شہباز رضوی کے فیصلے کے اس پہلو پر عمران خان کے وکیل بیرسٹر سلمان صفدر کو بات کرنے دیتے، ان کے دلائل سنتے اور فیصلہ دیتے کہ حسام افضل سچا ہے یا جھوٹا ہے، لیکن کیونکہ انہیں پتا تھا کہ اگر بیرسٹر سلمان صفدر نے اس نقطے پر دلائل دیے تو حسام افضل جھوٹا ثابت ہو جائے گا اور جب سپریم کورٹ اس کو جھوٹا قرار دے دے گی تو پھر 9 مئی کے جو 30 سے زائد فیصلے ابھی آنے ہیں وہ فارغ ہو جائیں گے اور ساتھ ہی ہائی کورٹ میں سپریم کورٹ کے اس فیصلے کی بنیاد پر پہلے سے آنے والے تمام 9 مئی کے فیصلے کالعدم ہو جائیں گے۔ اس لیے جسٹس احیاء آفریدی نے فیصلہ سنایا کہ آئندہ سماعت پر صرف اور صرف اس نقطے پر دلائل ہوں گے کہ جسٹس شہباز رضوی کو اس حد تک جانا چاہیے تھا یا نہیں جانا چاہیے تھا۔
ख्याल रखिएगा नाजरीन, अपडेट करेंगे। अल्लाह हाफिज।